तुम परिंदों से दिल बहलाया करो, सिपा गरी उस इंसान के लिए ख़तर खेल है जो औरत और शराब का दिल दादा हो। ये तारीख़ी अल्फाज सुल्तान सलाहुद्दीन ने अपने चचाजाद भाई खलीफा साले के एक अमीर सैफुद्दीन को लिखे थे। इन दोनों ने सलीबियों को दरपर्दा मदद और जवाहरात का लालच दिया और सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को शिकस्त देने की साजिश की। अमीर सैफुद्दीन अपना मालो मता छोड़कर भागा। इसके ज़ाती खैमागाह से रंग बिरंगे परिंदे, हसीन और जवान रकासाएँ और गाने वालियाँ, साज और सजिंदे, शराब के मटके बरामद हुए। सुल्तान ने परिंदों, गाने वालियों और सजिंदों को आज़ाद कर दिया और अमीर सैफुद्दीन को इस मजमून का ख़त लिखा। दोनों ने कफ़ार की पुश्तपनाही करके इनके हाथों मेरा नाम व निशान मिटाने की नापाक कोशिश की, मगर ये ना सोचा कि तुम्हारी ये नापाक कोशिशें आलम इस्लाम का भी नामो निशान मिटा सकती थी। तुम अगर मुझसे हसद करते हो तो मुझे कत्ल करा दिया होता। तुम मुझ पर 2 कातलाना हमले करा चुके हो, दोनों नाकाम हुए। अब एक और कोशिश कर लो, हो सकता है कामयाब हो जाओ। अगर तुम मुझे यकीन दिला सको कि मेरा सर तन से जुदा हो जाए तो इस्लाम और ज़्यादा सरबुलंद रहेगा, तो रब्बे काबा की कसम मैं अपना सर तुम्हारे तलवार से कटवा दूंगा और तुम्हारे कदमों में रखने की वसीयत करूंगा। मैं सिर्फ तुम्हें यह बता देना चाहता हूँ कि कोई गैर मुसलमान का दोस्त नहीं हो सकता। तारीख तुम्हारे सामने है, अपना माजी देखो। शाह फ्रैंक और ईमान जैसे इस्लाम दुश्मन तुम्हारे दोस्त इसलिए तुमने इन्हें मुसलमानों के खिलाफ जंग में उतरने की ज़ुबान और मदद दी है। अगर वो कामयाब हो जाते तो इनका अगला शिकार तुम होते और इसके बाद ये ख्वाब भी उनका पूरा हो जाता कि इस्लाम सफ़ास्ती से मिट जाए। तुम जंगजू कौम के फ़र्द हो, फ़न सिपागरी तुम्हारा कौमी पेशा है। हर मुसलमान अल्लाह का सिपाही है, मगर ईमान और किरदार बुनियादी शर्त है। तुम परिंदों से दिल बहलाया करो, सिपागरी उस इंसान के लिए ख़तरनाक खेल है जो औरत और शराब का दिल दादा हो। मैं तुमसे दरख्वास्त करता हूँ कि मेरे साथ तावन करो और मेरे साथ जिहाद में शरीक हो जाओ। अगर ये नहीं कर सको तो मेरी मुखालफत से बाज आ जाओ, मैं तुम्हें कोई सज़ा नहीं दूंगा। अल्लाह तुम्हारे गुनाह माफ़ करे। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी। एक यूरोपी मौरख लेन पॉल लिखता है कि सुल्तान सलाहुद्दीन के हाथों जो माल गनीमत लगा, इसका कोई हिसाब नहीं था। जंगी कैदी बेअंदाज़ा थे। सुल्तान ने तमाम तर माल गनीमत 3 हिस्सों में तकसीम किया। एक हिस्सा जंगी कैदियों में तकसीम करके इनको रहा कर दिया, दूसरा हिस्सा अपने सिपाहियों और गुरबा में तकसीम किया और तीसरा हिस्सा मदरसा निज़ामुल मुल्क को दे दिया। सुल्तान ने इसी मदरसे से तालीम हासिल की थी। ना खुद कुछ रखा और ना अपने किसी जर्नैल को कुछ दिया। इसका नतीजा ये हुआ कि जंगी कैदी, जिनमें बहुत से मुसलमान थे और बाकी गैर मुस्लिम, रहा होकर सुल्तान के कैंप में जमा हो गए और सुल्तान की अताअत कबूल करके अपनी खिदमात फ़ौज के लिए पेश कर दी। अयूबी की कुशादा ज़रफ़ी और अज़मत दूर दूर तक मशहूर हो गई। इससे पहले हसन बिन सबा के पुरस्रार फ़िरके फ़िदाई, जिन्हें यूरोपी मौरख़ीन ने कातलों का गिरोह लिखा है, सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी पर 2 बार कातलाना हमले कर चुके थे। लेकिन अल्लाह ने इस अजीम मर्द मुजाहिद से बहुत काम लेना था। दोनों बार एक मौजज़ा हुआ जिसमें ये मर्द मुजाहिद बाल बाल बच गया। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी पर तीसरा कातलाना हमला उस वक्त हुआ जब वह अपने मुसलमान भाइयों और सलीबियों की साजिशों की चट्टान को शमशीर से रेजा रेजा कर चुका था। अमीर सैफुद्दीन जंग से भाग गया, मगर वो सुल्तान के खिलाफ बुग़्ज़ और कीना से बाज नहीं आया। इसने हसन बिन सबा के कातिल फ़िरके की मदद हासिल की। हसन बिन सबा का फ़िरका इस्लाम की आस्तीन में सांप की तरह पल रहा था। इसका तफसीली तारफ़ बहुत ही तवील है। मुख्तसर ये कि जिस तरह ज़मीन सूरज से दूर होकर गुनाहों का गहवारा बन गई है, इसी तरह एक हसन बिन सबा नामी शख्स ने इस्लाम से अलग होकर नबियों और पैगम्बरों वाली अज़मत हासिल करने का मनसूबा बनाया। वो अपने आप को मुसलमान ही कहलाता रहा और ऐसा गिरोह बना लिया जो तिलस्माती तरीक़ों से लोगों को अपना पैरोकार बनाता। इस मकसद के लिए इस गिरोह ने नहायत हसीन लड़कियाँ, नशा और जड़ी बूटियाँ, हिप्नोटिज़म और चरब ज़बानी जैसे तरीके अपनाए, बहिश्त बनाए जिसमें जाकर पत्थर भी मोम हो जाते। अपने मुखालफिन को कत्ल कराने के लिए एक गिरोह तैयार किया। कत्ल के तरीके खुफिया और पुरस्रार होते थे। इस फ़िरके के अफराद इस कदर चलाक, ज़हीन और नडर थे कि भेस बदल कर बड़े बड़े जर्नैलों के बॉडीगार्ड बन जाते, और जब
کوئی پراسرار طریقے سے قتل ہو جاتا تو قاتلوں کو سراغ ہی نہیں مل پاتا۔ کچھ عرصہ بعد قاتلوں کا گروہ کے نام سے مشہور ہوا۔ یہ لوگ سیاسی قتل کے ماہر تھے، زہر بھی استعمال کیا کرتے تھے جو حسین لڑکیوں کے ہاتھوں شراب میں دیا جاتا تھا۔ بہت مدت تک یہ فرقے اسی مقصد کے لیے استعمال ہوتے رہے۔ اس کے پیروکار فدائی کہلاتے تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کو نہ تو لڑکیوں سے دھوکہ دیا جا سکتا تھا اور نہ ہی شراب سے۔ وہ ان دونوں سے نفرت کرتا تھا۔ سلطان کو اس طریقے سے قتل نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اس کو قتل کرنے کا یہی ایک طریقہ تھا کہ اس پر قاتلانہ حملہ کیا جائے۔ اس کے محافظوں کی موجودگی میں اس پر حملہ نہیں کیا جا سکتا تھا۔ 2 حملے ناکام ہو چکے تھے۔ اب جب کہ سلطان کو یہ توقع تھی کہ اس کا چچا زاد بھائی الصالح اور میر سیف الدین شکست کھا کر توبہ کر چکے ہوں گے، انہوں نے انتقام کی ایک اور زیر زمین کوشش کی۔ سلطان صلاح الدین نے اس فتح کا جشن منانے کے بجائے حملے جاری رکھے اور 3 قصبوں کو قبضے میں لے لیا۔ ان میں غازہ کا مشہور قصبہ بھی شامل تھا۔ اسی قصبے کے گرد و نواح میں ایک روز سلطان صلاح الدین ایوبی امیر جاو الاسدی کے خیمے میں دوپہر کے وقت غنودگی کے عالم میں سستا رہے تھے۔ سلطان نے وہ پگڑی نہیں اتاری تھی جو میدان جنگ میں سلطان کے سر کو صحرا کی گرمی اور دشمن کی تلوار سے بچا کر رکھتی تھی۔ خیمے کے باہر اس کے محافظوں کا دستہ موجود اور چوکس تھا۔ باڈی گارڈز کے اس دستے کا کمانڈر ذرا سی دیر کے لیے وہاں سے چلا گیا۔ ایک محافظ نے سلطان کے خیمے میں گرے ہوئے پردوں میں سے جھانکا۔ اسلام کی عظمت کے پاسبان کی آنکھیں بند تھیں اور وہ پیٹھ کے بل لیٹا ہوا تھا۔ اس محافظ نے باڈی گارڈز کی طرف دیکھا۔ ان میں سے 3-4 باڈی گارڈز نے اس کی طرف دیکھا۔ محافظوں نے اپنی آنکھیں بند کر کے کھولیں۔ یہ ایک خاص اشارہ تھا۔ 3-4 محافظ اٹھے اور 2-3 باقی باڈی گارڈز کو باتوں میں لگا لیا۔ محافظ خیمے کے اندر چلا گیا اور خنجر کمر بند سے نکال لیا۔ دبے پاؤں چلا اور پھر چیتے کی طرح سوئے ہوئے سلطان ایوبی پر جست لگا دی۔ خنجر والا ہاتھ اوپر اٹھا۔ عین اسی وقت سلطان نے کروٹ بدلی۔ یہ نہیں بتایا جا سکتا کہ حملہ آور خنجر کہاں مارنا چاہتا تھا، دل میں یا کہ سینے میں، مگر ہوا یوں کہ خنجر سلطان کی پگڑی کے بالائی حصے میں اتر گیا اور سر بال برابر جتنا دور رہا اور پگڑی سر سے اتر گئی۔ سلطان صلاح الدین بجلی کی تیزی سے اٹھا۔ اسے سمجھنے میں دیر نہیں لگی کہ یہ سب کیا ہے۔ اس پر اس سے پہلے 2 ایسے حملے ہو چکے تھے۔ اس نے اس پر بھی اظہار نہیں کیا کہ حملہ آور خود اس کی باڈی گارڈز کی وردیوں میں تھے، جسے اس نے خود اپنی باڈی گارڈز کے لیے منتخب کیا تھا۔ اس نے ایک سانس برابر بھی اپنا وقت ضائع نہیں کیا۔ حملہ آور اپنا خنجر پگڑی سے کھینچ رہا تھا کہ ایوبی کا سر ننگا تھا۔ اس نے بھرپور طاقت سے ایک گھونسا حملہ آور کی تھوڑی پر دے مارا۔ ہڈی ٹوٹنے کی آواز آئی۔ حملہ آور کا جبڑا ٹوٹ چکا تھا۔ وہ پیچھے کی طرف گرا اور اس کے منہ سے ہیبت ناک آواز نکلی۔ اس کا خنجر ایوبی کی پگڑی میں رہ گیا تھا۔ ایوبی نے اپنا خنجر نکال لیا۔ اتنے میں 2 محافظ اندر آئے۔ ان کے ہاتھوں میں تلواریں تھیں۔ سلطان صلاح الدین نے انہیں کہا کہ اس کو زندہ پکڑو، لیکن یہ دونوں محافظ سلطان صلاح الدین پر ٹوٹ پڑے۔ سلطان صلاح الدین نے ایک خنجر سے 2 تلواروں کا مقابلہ کیا۔ یہ مقابلہ 1-2 منٹ کا تھا کیونکہ تمام باڈی گارڈز اندر داخل ہو چکے تھے۔ سلطان صلاح الدین یہ دیکھ کر حیران تھا کہ اس کے باڈی گارڈز 2 حصوں میں تقسیم ہو کر ایک دوسرے کو لہو لہان کر رہے ہیں۔ اسے چونکہ معلوم ہی نہ تھا کہ اس میں اس کا دوست کون ہے اور دشمن کون، سو وہ اس معرکے میں شامل نہیں ہوا۔ کچھ دیر بعد باڈی گارڈز میں چند مارے گئے، کچھ بھاگ گئے اور کچھ زخمی ہوئے تو انکشاف ہوا کہ یہ جو دستہ سلطان صلاح الدین کی حفاظت پر مامور تھا، اس میں 7 فدائی تھے جو سلطان صلاح الدین کو قتل کرنا چاہتے تھے۔ انہوں نے اس کام کے لیے صرف ایک فدائی کو اندر خیمے میں بھیجا۔ اندر صورتحال بدل گئی تو دوسرے بھی اندر چلے گئے۔ وہ صورتحال سمجھ گئے، سو سلطان صلاح الدین بچ گیا۔ سلطان صلاح الدین نے اپنے پہلے حملہ آور ہونے والے کی شاہ پر تلوار رکھ کر پوچھا کہ وہ کون ہے اور اس کو کس نے بھیجا ہے۔ سچ کہنے پر سلطان نے اس کے ساتھ جان بخشی کا وعدہ کیا۔ اس نے کہا وہ فدائی ہے۔ تاریخی اسلامی واقعات کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی نئی ویڈیو آپ کو تسلسل کے ساتھ ملتی رہیں۔